अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जागती आँख और सुनते कानों को फैसल गफूर का IM हिस्टोरियन चैनल पर खुशामदीद। दोस्तों, आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्टोरिक टॉपिक पर डिस्कशन करने वाला हूँ। इस टॉपिक के मुतालिक आपको इंटरव्यू में भी सवाल पूछा जा सकता है और एग्ज़ाम में भी लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ सकता है। तराइन की दो मशहूर अलमारूफ जंगें, पहली जंग 1191 ईस्वी और दूसरी जंग 1192 ईस्वी में हुई। ये जंगें क्यों हुई, इनकी क्या वजूहात थीं और इनके क्या असरात निकले, इस सब पर मैं लब कुशाई करूँगा। तराइन के बारे में मैं आपको बता दूं, तराइन एक कस्बा है और थानीसर और करनाल के दरमियान मौजूद है और आजकल तरावड़ी के नाम से मशहूर है। पहले हम बात करेंगे तराइन की पहली जंग 1191 ईस्वी में जो हुई, उसकी क्या वजूहात थी। पृथ्वीराज चौहान को जब तबरहंडा पर मोहम्मद गोरी के काबज होने की इत्तला मिली तो वो तेजी से एक भारी लश्कर के साथ कला की बाजियाबी के लिए बढ़ा। तारीख़ फरिश्ता के मुताबिक पृथ्वीराज चौहान की फौज 2 लाख राजपूतों और 3000 जंगली हाथियों पर मुश्तमिल थी। नेज़ उसका भाई खांडे राव हाकिम दिल्ली भी उसके हमराह था। मोहम्मद गोरी गजनी जाते हुए अभी रास्ते में ही था कि उसे पृथ्वीराज चौहान की पेशकदमी की इत्तला मिली। चुनांचे वो उल्टे पांव तेजी से वापस हुआ और तराइन के मुकाम पर दुश्मन को जा लिया। अगरचे गोरी लश्कर बेहद थका हुआ था और कलील तादाद में होने के बाइस दुश्मन के मुकाबिल आने पर आमादा ना था, लेकिन जंग सर पर आ चुकी थी, इसलिए उसने राजपूतों का डट कर मुकाबला किया। राजपूतों ने गोरी फौज को मुंतशर कर दिया, मगर गोरी घोड़े पर सवार नेज़ा हाथ में संभाले मसरूफ़ था कि खांडे राव हाथी पर सवार उसके सामने आया। सुल्तान ने नेज़े से उस पर भरपूर वार किया, जिसकी ज़रब से खांडे राव के सामने के 2 दांत टूट गए। खांडे राव ने भी भड़क कर मोहम्मद गोरी पर तलवार का भरपूर वार किया, जिससे सुल्तान के शाने पर शदीद जख्म आया। वो लड़खड़ा कर गिरने के करीब था कि एक खिलजी सरदार ने गोरी पर छलांग लगाकर उसके पीछे बैठकर उसे थाम लिया और मैदान जंग से बाहर निकाला। मोहम्मद गोरी फौज के साथ बमुश्किल लाहौर पहुंचा और सेहतयाब होने के बाद गजनी चला गया। मोहम्मद गोरी की शिकस्त के बाद पृथ्वीराज चौहान ने आगे बढ़कर तबरहंडा का मुहासरा कर लिया। तबरहंडा के कलादार ज़ियाउद्दीन तोलक ने कला बंद होकर बाकमाल हिम्मत और जुर्रत से कला का दफा किया। 13 माह महसूर रहने के बाद जब सामाने रसद बिल्कुल ख़त्म हो गया तो उसने इस शर्त पर कला हवाले करने की हामी भरी कि वो महसूरीन को सामान समेत चले जाने की इजाज़त दे दे। चुनांचे तबरहंडा पर राजपूतों का कब्ज़ा हो गया। अब हम डिस्कस करेंगे तराइन की दूसरी जंग के बारे में जो 1192 ईस्वी में हुई और देखेंगे इसकी क्या वजूहात थीं। तराइन की पहली लड़ाई की जिल्लत अमेज़ हज़ीमत का मोहम्मद गोरी को शदीद एहसास था। उसका अस्करी दबदबा और वक़ार खाक में मिल गया था। गजनी पहुंचकर सुल्तान ने इन सालारों को अबरतनाक सज़ाएं दी और सख्त शर्मिंदा किया, जिनकी गफलत से उसे शिकस्त हुई थी। सुल्तान ने उनके चेहरों पर घोड़े का दाना खिलाने वाले तोबड़े बांधकर उन्हें शहर में घुमाया था कि उन्हें अबरत हो। 1192 ईस्वी में सुल्तान पूरी तैयारी के बाद 1,20,000 जंगजू फौज के साथ बरे-सगीर पाको हिंद की जानब बढ़ा। पेशावर में एक बूढ़े ने सुल्तान से पूछा कि वो कहाँ जा रहा है। सुल्तान ने जवाब दिया कि हिंदुस्तान में शिकस्त खाने के वक्त से उसने अपने ऊपर ख्वाब खोर और आराम हराम कर रखा है, लिहाजा मैं अल्लाह ताला पर भरोसा रखकर अपनी गुज़श्ता शिकस्त का बदला लेने हिंदुस्तान जा रहा हूँ।
لاہور پہنچ کر سلطان نے اپنے ایک امیر رکن الدین حمزہ کو اجمیر بھیج کر پرتھوی راج کو اسلام قبول کرنے اور باج گزار رہنے کی دعوت دی، لیکن پرتھوی راج نے اس کو بری طرح رد کر دیا اور محمد گوری کی فوج کشی کے پیش نظر پرتھوی راج نے برصغیر کے تمام راجپوت راجگان سے مدد کی درخواست کی۔ راجہ جے چند راٹھور کے علاوہ تمام راجگان ہند نے اس کی مدد کا اعلان کیا۔ چنانچہ پرتھوی راج 3 لاکھ سواروں، 3000 جنگی ہاتھیوں اور لاتعداد پیادہ سپاہ کے جمع غفیر کے ساتھ ترائن کے میدان میں خیمہ زن ہو کر گوری افواج کا انتظار کرنے لگا۔ محمد گوری لاہور سے سیدھا سرہند پہنچا اور قلعہ پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد اس نے تھانیسر کا رخ کیا۔ تھانیسر کے قریب پہنچ کر اس نے فوج کے بیشتر حصہ جنگی ہاتھیوں، چتر شاہی اور جھنڈوں کو ایک ایسی جگہ متعین کیا جہاں سے وہ نہ صرف دشمنوں کی نگاہوں سے پوشیدہ تھے بلکہ بوقت ضرورت انہیں وہاں سے بلایا بھی جا سکتا تھا۔ باقی فوج کو 10-10 ہزار پر مشتمل 4 دستوں پر تقسیم کیا اور راجپوتی فوج پر حملہ کا حکم دے دیا۔ گوری فوج نے طے شدہ منصوبہ کے مطابق بار بار پسپا ہونے کا بہانہ بنا کر راجپوتوں کو تعاقب کی ترغیب دے کر ان کی صف بندی کو منتشر کر کے انہیں کافی نقصان پہنچایا۔ بالآخر جب راجپوتی فوج کافی حد تک تھک چکی تو محمد گوری نے اپنی تازہ دم فوج کو طلب کر کے یک لخت یلغار کرنے کا حکم دیا، جس سے میدان جنگ کا نقشہ ہی بدل گیا۔ بڑے گھمسان کا رن پڑا۔ راجپوت اچانک حملے کی تاب نہ لا سکے اور میدان سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ بہت سے راجپوت سردار مارے گئے۔ کھانڈے راؤ حاکم دلی بھی کام آیا۔ پرتھوی راج چوہان نے اپنے جنگی ہاتھی سے اتر کر گھوڑے پر سوار ہو کر میدان جنگ سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن سرسوتی کے قریب گرفتار ہو کر مارا گیا۔ گوری نے آگے بڑھ کر اجمیر، دلی اور سرسوتی پر قبضہ کر لیا۔ اب ہم دیکھیں گے ان جنگوں کے کیا نتائج نکلے۔ ترائن کی دوسری لڑائی برصغیر پاک و ہند کی تاریخ میں دور رس نتائج کی حامل ثابت ہوئی۔ یہ نہ صرف ایک فیصلہ کن جنگ تھی جس نے برصغیر کی تاریخ کا دھارا بدل کر رکھ دیا، بلکہ اس کے نتیجہ کے طور پر برصغیر پاک و ہند میں گوری خاندان کی سلطنت کی داغ بیل پڑی۔ مزید علاقوں کی تسخیر کے لیے راستہ ہموار ہوا۔ برصغیر کی تاریخ ایک نئے دور میں داخل ہوئی۔ اجمیر کے چوہان خاندان کی عسکری عظمت پاش پاش ہو کر رہ گئی۔ بقول ڈاکٹر ایشوری پرساد، ترائن کی دوسری جنگ نے راجپوتوں کی اجتماعی قوت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا اور ہندوستان کے تمام طبقوں میں بد دلی اور شکست خوردہ ذہنیت کی فضا پھیل گئی، اور پرتھوی راج کی موت کے بعد راجپوتوں کے اتحاد کا شیرازہ بکھر گیا۔ راجپوتوں سے کوئی ایسا رہنما دوبارہ نہ اٹھ سکا جو مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کو منظم کر سکتا۔ چنانچہ راجپوتوں نے رفتہ رفتہ مسلمانوں کی سیادت قبول کر لی۔ اس جنگ کا فوری نتیجہ یہ نکلا کہ ترائن کی فتح کے بعد محمد گوری نے ہانسی، کوہرام، سرسوتی، اجمیر، کوہ شوالک کے فوجی اہمیت کے تمام علاقوں پر قبضہ کر کے پہلی بار برصغیر میں اسلامی سلطنت کی بنیاد ڈالی اور قطب الدین ایبک کو مزید علاقوں کی تسخیر پر مامور کیا۔ سلطان نے سیاسی بصیرت اور دور اندیشی سے کام لیتے ہوئے اجمیر کا علاقہ باز گزار اور ہدایت گزار رہنے کے عوض پر پرتھوی راج کے بیٹے کے حوالے کیا۔
उसी तरह दिल्ली की हाकमियत खांडे राव के एक रिश्तेदार को तफवीज़ की गई, जिसने भारी तादाद में खराज अदा करने के अलावा अतायत गुजार रहने का वादा किया। कुछ दोस्त मुझे पर्सनल मैसेज करते हैं कि फैसल भाई जो भी हिस्टोरिक टॉपिक आप डिस्कस करें, एक किताब ज़रूर उसके रिलेटेड हमें रेफ़र किया करें। दोस्तों, अगर आज का टॉपिक अगर तफसीली तौर पर आप खुद रीड करना चाहते हैं, बुक का नाम है द अर्ली तुर्किश एम्पायर ऑफ दिल्ली। इसके अलावा आप तबकाते अकबरी को भी पढ़ सकते हैं और तारीख़ फ़रिश्ता में से भी आपको इस टॉपिक के मुतल्लिक डाटा मिल सकता है। दोस्तों, आज का टॉपिक अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दुआओं में याद रखना और अल्लाह के ज़िक्र का ज़ुबान पे स्वाद रखना। अल्लाह हाफिज़।